अम्मा या शर्त की थी सोने अबू बकर थे उमर आ गए, नाल मौला अली भी आ गए। तुसी उठ के भी नहीं बैठे, अपनी पिंडली दे कपड़ा भी सही नहीं किया, जिमें उस्मान आ गए तुसी उठ के बैठ गए सो, अपने पिंडली मुबारक दे कपड़ा भी कर ले आए। सोने मैनू समझ नहीं आई, मेरे कमली वाले आका ने फरमाया आशा मेरा उस्मान बड़िया हयावां वाला है, मेरा उस्मान बड़िया हयावां आउंदियां ने, मैं मुहम्मद ने ओदी हया कीती, मैं मुहम्मद ओदा हया कीता है। इब्ने असाकर ने ज़ैद बिन साबित रवायत कीता है, नबी दी बारगाह च फरिश्ता आ गया, अर्ज़ कीती कमली वाले असी फरिश्ते भी उस्मान दा हया करने ते मेरे नबी ने फरमाया आशा असी उस्मान दा हया मैं क्यों ना करा, जिदा हया अर्शां दे फरिश्ते भी कर दे। कुरान पाक दी आयत मुबारका पढ़न दा शरफ हासिल कीता। अल्लाह ने फरमाया लक़द रज़ियल्लाहु अनिल मुमिनीना इज़ युबायिऊनका तहता शजरा। अल्लाह ने फरमाया लक़द लाम तकीद दा कद तहकीक दा। अल्लाह ने ये फरमाया तकीद और तहकीक उदों फरमाई दी है जो गल नूं मजबूती देनी होवे, गल दी अहमियत समझानी होवे। मिसाल के तौर पर असी किसी नूं गल करनी होवे ते दसने आ कि साडी गल बड़ी खास है, इनू आम गल ना समझी, तो असी अपनी गल की अहमियत समझाने वास्ते कदे कदे कसम भी उठाने कि मैं कसम उठा के इस गल दसदा कि इस गल आम ना समझो। अल्लाह ने भी इस तरह इस जो गल शुरू फरमाया आम तकीदा और कद तहकीक दा, ताकीद भी आ गई और तहकीक भी आ गई। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह उन्हां लोकां दे उत्ते राज़ी हो गया। किहड़े लोकां ते राज़ी हो गया? अल्लाह ने फरमाया उन्हां ते राज़ी हो गया जिन्हां ने मुहम्मद दे हत्थां ते हथ दे के बैत की है। अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह उन्हां ते राज़ी हो गया जिन्हां ने बैत की। कित्थे बैत की? अल्लाह ने फरमाया तहता शजरा, शजर दरख्त उहदे बिल्कुल नीचे जिन्हां ने बैत की, अल्लाह उन्हां दे उत्ते राज़ी हो गया। वो बैत क्यों हुई? उहदी की वजह? अल्लाह ने इंज क्यों फरमाया? ये आयत क्यों नाज़िल हुई? आओ इधर थोड़ा जिन्ना शान नज़ूल समात फरमाओ। तवज्जो रखो, तकरीर बिला तमहीद शुरू है, कोई लंबी चौड़ी तमहीद नहीं, तकरीर का आगाज हो गया। बस तुम तवज्जो मेरे पर रखो, मैं तुम मदीना तैयबा दियां वादियां दे विच इंशाअल्लाह लेके जाना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल है कि चलो सहाबा तैयारी करो, 1400 सहाबा का लश्कर तो मेरे कमली वाले आका सिदारत फरमा के मदीना तैयबा तो मक्का वाल हिजरत फरमा के मकसद की है कि असी उमरा करके आना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके जा रहे, 1400 सहाबा मेरे कमली वाले आका। रास्ते दे अंदर एक मुकाम आया, उस मुकाम तो पहला कुफार नूं इस गल दी किसी ने गलत खबर दी कि सरकार जंग दे इरादे नाल आ रहे ने, लेकिन सरकार ने अपना नुमाइंदा भेज के दसिया कि ना ना असी जंग दे इरादे नाल नहीं आ रहे, असी उमरा करने वास्ते आ रहे हैं, असी काबे दा तवाफ करने वास्ते आ रहे हैं। उन्हां कुफारे मक्का ने कहा कि तुहानूं उमरा करने की कोई इजाजत नहीं, इत्थों ही वापस चले जाओ, असी तुहानूं उमरा नहीं करन देना, तवाफ नहीं करन देना, असी तुहानूं इत्थे नहीं आउण देना, इत्थों वापस चले जाओ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उस्मान जी या रसूल अल्लाह, फरमाया तुसी बड़े पुराने ताजर हो, तिजारत करदे हो, तो तुहाडे कुफार वालियां ने तिजारत दे वक़्त दे बड़े अच्छे तलकात ने, ते उन्हां नूं जाके अपने तरीके नाल समझाओ कि जंग दा भी इरादा नहीं, असी बड़े अमन ते बड़े सकून दे नाल अल्लाह दे घर दे अंदर इबादत करके असी चले जावांगे, ना तुसी सानू छेड़ो ना असी तुहानू छेड़ने आ। अदर तो समाने कनी टुरे टुरे गए, तो जो आप मक्के दी हदूद दे अंदर गए तो पिछे सहाबा ने अर्ज की सोने उस्मान वेखो ना किड्डे मुकदरा वाला है, असी तुहाडे कोल बैठे हां ते असी काबा वेखण दी नीयत नाल आए सां, ते असां काबा नहीं वेख्या ते असी इत्थे रुके हां, ते उस्मान किड्डे मुकदरा वाले ने।
ये जान गए थे जाके काबे दा तवाफ भी करनगे ते काबा भी वेखणगे ते आके तुहाडे नाल जो गल होवेगी ओ गल करनगे अगर इजाजत मिली ते फिर तवाफ कर लेणगे। ते मेरे नबी ने फरमाया सहाबा मैं मानना उस्मान काबे वाला जा रहा है लेकिन उन्हें काबे वाला बादो वेखना पहले अपने काबे वाला वेखेगा। उतनी देर तक काबे दा तवाफ नहीं करेगा जिन्नी देर तक अपने काबे ना नबी करीम दे नाल ना आवे। उस्मान दे इश्क तो भी सदके जाइए काबे दे हदूद दे करीब आए ना ते जिथे निगाह पैनी है उत्थियां अपनी अखां ते इंज करके हाथ या कपड़ा रख लिया कि काबा या तेनू उतनी देर तक नहीं वेखांगा जिन्नी देर तक तेरा भी काबा मेरे नाल नहीं आ जांदा। उस्मान गनी गए कुफार वालियां ना गल कीती ते कुफार वाले कहंदे ने उस्मान तेनू सिर्फ कल्ले नू इजाजत है तेरे नबी नू कोई इजाजत नहीं तू उमरा कर तवाफ कर इबादत कर ते चला जा अब तेरे नबी नू कोई इजाजत नहीं। ते उस्मान गनी फरमाते ने जे मेरे नबी ने नहीं करना उमरा ते तवाफ ते मैं क्यों तवाफ करांगा सारा कुछ ओदी वजह तो मिलिया ते मैं उतनी देर तक तवाफ नहीं करांगा मैं उतनी देर तक हज नहीं करांगा। जो इस इश्क नू वेखिया आरिफां दे सुल्तान हज़रत शाही सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह इस इश्क दी तर्जमानी करदियां ते आपने बड़ा मिठा रंग पेश किया। चलिए सुल्तान बाहू दे मर्दात जे बोलो सुभान अल्लाह। मैं तकरीबन 2-3 दिन तो कबल शाह साहब नू पता है एक कल भी मेरे नाल हुजूर नौशे पाक रहमतुल्लाह अलैह आप दी बारगाह दे अंदर हाज़र सन तो मुसलसल दिन रात मसरूफियात सुते भी नहीं नींद भी नहीं पूरी जो बंदा सौंदा नहीं तो वो गले तो भी बड़ा असर पैंदा है तो थकावट जड़ा मिंबरे रसूल ते बैठा मैनू एडा डड गिल्ट पैना कि तुसीं सोच नहीं सकते ये बस मालका ने करम किया तो मैं बैठा वहाँ तो तुसीं सुभान अल्लाह बोले जाओ मेरी थकावट उतरी जाएगी तो मेरा भी इश्क उजागर होंदा जाएगा ना भाई सारे मिलके बोलो सुभान अल्लाह। पीरे बाहू रहमतुल्लाह अलैह कलम उठाई ते आप फरमांदे नहीं मुर्शिद मक्का ए मक्का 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 मुर्शिद मक्का तेता लिबहाजी फिर काबा इश्क बनाया ओ सैवारी तवाफ विकीते अजे दिल मिलने थे आया ओ विच हजूर सदा हर वेले असी करिए हज सवाया ओ जम जम जीवे ए मेरा मर सिदबा हो जग जग जीवे हर दम जीवे ए मेरा मर सिदबा हो ओ जेड़ा लोलो विच समाया हो। सुल्तान बाहू फरमाते ने इस इश्क की तर्जमानी कर दिया फरमाते ने मुर्शिद मक्का तालब हाजी फिर असा काबा इश्क बनाया हो। हज़रात गिरामी तवज्जो रखे हाजे उस्मान कहते ने काविया तेनों बादो वेखांगा पहले अपने मुर्शिद नूं वेखांगा और जेड़ा मेरे अंदर समाया ना उदी वजह तो तेनों असीं शान दी उदी वजह तो तेनों मकाम मिलया। हज़रात गिरामी तवज्जो रखे हाजे उस्मान गनी आए नहीं इधरों कुफार वालियां ने खबर झूठी फैला दी कि कुफार वालियां ने हज़रत उस्मान गनी नूं शहीद कर दिता है।
نبی کریم نے خبر ملی، سارے صحابہ نے اکٹھا کیتا، فرمایا صحابہ انج خبر ملی ہے عثمان نے شہید کر دیتا گیا ہے۔ اتھے بعد لوگ اعتراض کر دینے کہ جن نبی نے اتنا پتا ہوندہ تو نبی نے پتا نہ چل جاندہ کہ عثمان شہید ہے کہ نہیں شہید ہے۔ میں اس اکال دا جواب آخر تے جا کے دامانگا۔ میرے نبی نے سارے صحابہ نے اکٹھا کیتا، فرمایا صحابہ توجہ رکھے آجے، فرمایا صحابہ آؤ میرے نال سارے میرے ہاتھ تے بیعت کرو۔ اجے سارے اکٹھے ہو کے اس اکال دا عبادت عہد کرنے آ، اسی عثمان دے خون دا بدلہ لمانگے، عثمان دے خون دا بدلہ لمانگے۔ میرے کملی والے آقا نے کر کے ہاتھ اگے کیتا ہے، جڑے ویلے کملی والے آقا نے ہاتھ اگے کیتا ہے، سارے صحابہ نے حضور دے ہاتھ رکھے نہیں، صحابہ دے ہاتھ رکھ دیاں ڈیر لگ گیا ہے، سارے نے نبی کریم دے ہاتھ رکھ کے بیعت کی دی ہے۔ ان میں دساں لگا نبی نو پتہ کہ نہیں پتہ، نبی جان دینے کہ نہیں جان دے، فرمایا صحابہ اے سارے تے تھلے میرا آتے اتے تو آڑے سارے دے ہاتھ نے تو آڑے سارے ہاتھاں دی اتے میں محمد اپنا ہاتھ رکھ کے دسنا چاہنا ماں کہ آہت عثمان دا ہاتھ فرمایا اے لہت عثمان دا ہاتھ جدو کملی والے آقا نے فرمایا محمد نے اپنا ہاتھ عثمان دا ہاتھ کر کے رکھے آئی، اللہ نے یار دے قرآن نازل کیتا ہے، فرمایا ید اللہ فوق ایدیہم، اللہ فرمایا کملی والے اے تیرا ہاتھ نہیں اے رب دا ہاتھ ہے، اے رب دا ہاتھ ہے۔ میں کہ عثمان تیرے تو صدقے جاواں، تیرے ہاتھ دے کملی والے آقا نے ہاتھ رکھے آئے، عثمان دے ہاتھ دیاں کیا شانانے، عثمان دے ہاتھ نا کدے سونا اپنا کہنا ہے، کدے رب اپنا ہاتھ کہنا۔ انہوں بولو کہا جے کہ سبحان اللہ، عثمان کملی دی عظمت شان دے بیکھو، جنہ دے ہاتھ نو کہتے کملی والے کہندے نے صحابہ اے میرا نہیں عثمان دا ہاتھ ہے۔ اللہ فرماندہ ید اللہ فوق ایدیہم، سونیا تیرا بھی نہیں پھر میرا ہاتھ ہے، اے تیرا بھی نہیں میرا ہاتھ ہے۔ اس عثمان دی شان بیکھو، مقام بیکھو۔ حضرات گرامی توجہ رکھے آجے، آپ دا نام ہے عثمان، کنیت ابو عبداللہ اور نال ابو عامر بھی، اور باپ دا نام عفان، ماں دا نام عروہ۔ توجہ رکھے آجے، آپ فرماندے نے کہ بے طلحہ بن عبید اللہ دے نال ٹوریا آ رہا، راست دے اندر حضور دے اسلام دی منادی کیتی گئی کہ او نبی آ گیا ہے جتا ذکر پھیلیاں کتاباں جو کیتا گیا ہے۔ آپ فرماندے نے میں ٹوریا حضور دی بارگاہ دے بچ آیا تے میں نو ابو بکر صدیق پکڑ کے آخ دینے اے عثمان حضور دا کلمہ پڑھ لے۔ انہوں منو بڑے اچھے طریقے نو دعوت دی تھی، دل میرا نرم ہو گیا، اس وال مائل ہو گیا، تو میں ٹوریا حضور دی بارگاہ دے وچ آ گیا۔ آپ فرماندے نے میں ٹوریا نبی دی بارگاہ دے وچ آ گیا، آ کے حضور نو عرض کی دی کملی والے میں نو اپنا کلمہ بھی پڑھا لوا، اپنی زلفاں دا قیدی بنا لوا، سونے اپنا غلام بنا لوا۔ عثمان کہندے نے میں نبی دا کلمہ پڑھ لیا، ہر پاس رولے بہ گئے، عثمان نبی دا کلمہ پڑھ لیا۔ آپ فرماندے نے گل چل دی میرے چاچے تک آ گئی ہے، میرا چاچا کافر ہے، انہیں منو پکڑ کے رسیاں دے نال بن گئی، ایک کمرے بچے بند کر دیتا ہے، میرے چاچے نے قسم کھا لئی ہے، میرا
चाचा कहता है उस्मान मैं कसम खाना वा उतनी देर तक तेनों नहीं छड़ांगा जिन्नी देर तक अपने बाप दादियां दे दीन दे तो वापस नहीं आ जाता। उस्मान कहते नहीं चाचा जिन्ना मार नहीं मार ले जितने जुल्म करने नहीं कर ले। मैं मुहम्मद दा कलमा तां नहीं पढ़िया कि मैं मुहम्मद दा कलमा छड़ देवा हुण चाचा जान निकल जाएगी कलमा नहीं छड़ागा। आख्या चाचा हुण जान निकलदी है निकल जावे हुण सोने दा कलमा नहीं छड्डांगा। मैं तां नहीं पढ़िया कि छड़ देवांगा मैं तो हुण जान भी देनी पई तो जान भी दे देवांगा दीन नहीं छड्डांगा दीन नहीं छड्डांगा। तवज्जो रखो उस्मान दियां सखावतां ते अज़मतां ते कुर्बानियां ते नबी करीम दे नाल तो जान सारियां। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ा प्यार करदे बड़ी अज़मत बड़ी शान हुज़ूर दा हज़रत उस्मान नाल बड़ा प्यार है। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अपनी पहली बेटी हज़रत रुकैया दी शादी आप दे नाल फरमाई। अल्लाह दी करनी ऐसी हुई कि एक ऐसा वक़्त आ गया कि आप दा विसाल हो गया अब दुनिया तो चले गईयां ते नबी करीम दा हज़रत उस्मान ने इंज दा प्यार है आप दी शहजादी हज़रत उस्मान दी बीवी आप बीमार ने तो जंगे बदर दा वक़्त है। आप अर्ज की सोने मैं भी जंग च जाना है। मेरे नबी ने फरमाया उस्मान नहीं तू मेरी बेटी का पीछे ख्याल रख तेन जंग में जान का रब सवाब देगा। नबी करीम जो जंग बदर तो आए जड़ा माल मिलया तो आके उस्मान उन्होंने पूरा विचों हिस्सा दिता। उस्मान गनी रोंदे रोंदे जा रहे एक दिन बैठ के रो रहे मेरे कमली वाले आका की निगाह पै गई। मेरे कमली वाले आका ने फरमाया उस्मान जी सोने फरमाया उस्मान क्यों रोंदे हो की होया जे। अर्ज की जी सोनिया वेखो ना तुसा अपनी बेटी का निकाह मेरे नाल कीता शादी की और दुनिया तो चले गई ने तो सोनिया मेरा थोड़ा रिश्ता खत्म हो गया रोना तां। मेरे नबी ने फरमाया उस्मान परेशान ना हो मैं नबी अपनी दूसरी बेटी शादी की शादी तेरे नाल फरमा देना वा दूसरी बेटी की शादी तेरे नाल कर देना वा। कमली वाले आका दी पहली बेटी की शादी आई है उन्हां दा नाम हजरत रुकैया है। वक़्त नाल उन्हां दा विसाल हो गया है। हजरत उस्मान परेशान ने कमली वाले आका ने अपनी दूसरी बेटी उम्मे कुलसूम दी शादी फिर फरमा दी है। आप दे नाल निकाह हो गया शादी हो गई। ताइयों तो सामान गनी नो जुर्नु नैन ता कहंदे ने दो नूरा वाला है आप निकाह दे अंदर मेरे कमली वाले आका दियां दो बेटियां दी शादी आई। ज़ुन्नूनैन दो नूरा वाले जो दूसरी बेटी का विसाल होया ना तो जन्नतुल बकी दे विच बैठ कर रो रहे मेरे कमली वाले आका नूं खबर मिली तो सरकार ने उस्मान नूं फरमाया उस्मान क्यों रोंदे हो। अर्ज की जी सोनिया वेखो ना थोड़ी दूसरी बेटी भी दुनिया तो चले गई ने तो मेरा रिश्ता दुनिया तो थोड़े नाल खत्म हो गया। मेरे नबी ने फरमाया उस्मान मैनू तेरे नाल इतना प्यार है जे कदे मैं मुहम्मद दी 100 बेटियां होंदियां तो मैं एक एक करके तेरे निकाह विच ओ भी शादी करवा देनी सन। मेरे हजूर इंज दा प्यार किया उस्मान दे नाल। लो भी तवज्जो रखे आज अम्मा आयशा फरमांदियां ने मैं देख रही हाँ कि रवायत कर दिया ने कि मैं देख रही हाँ सरकार अपने घर मुबारक के अंदर थोड़े नक्शा खींचन लगा। तवज्जो रखे आज आप फरमाते ने सरकार लेटे ने तो थोड़ा जिन्ना बैठन का अंग ते बाकी लेटन का अंग ना सही लेटे ते ना सही बैठे दरम्यान जे हिस्से में सरकार टेक लगा के बैठे तो सरकार अम्मा आयशा की चादर मुबारक लैके ना जिमें तहमत होंदा इस तरह अपने इर्द गिर्द लपेट के बैठे हुए। आप फरमादियां ने कि मैं देख रही हूँ दरवाजे से दस्तक हुई पूछिया गया कौन। अर्ज की थी अबू बकर सदीक आए ने। नबी करीम ने फरमाया आ जाओ। अम्मा आयशा फरमादियां मैं वेख्या सरकार ने अपनी पिंडली मुबारक जी नंगी सी ना कपड़े तो बगैर उन्होंने सही ना किया
حضرت ابو بکر صدیق نے گل کی، جو معاملہ سی مسئلہ پوچھنا سی گل کر کے چلے گئے، سرکار اونج ہی بیٹھے رہے۔ پھر دروازے تے دستک ہوئی، پوچھیا گیا کون؟ عرض کی دی عمر فاروق آئے نے۔ میرے نبی کریم پھر نہیں سدے ہوئے، اسی طرح اندر آئے، مسئلہ پوچھیا، گل کی جو معاملہ سن چلے گئے۔ پھر دستک ہوئی، پوچھیا گیا کون؟ آواز دیتی مولا علی حیدر کرار آئے نے۔ فرمایا آ جاؤ اندر، آپ اندر آگے۔ اسی طرح سرکار بیٹھا رہے، سدھے نہیں ہوئے، گل کی مسئلہ پوچھا، جو بھی معاملہ سن چلے گئے۔ جدو چوتھی باری دستک ہوئی نا تے پوچھیا گیا بار کون؟ تے بار آواز آئی، عرض کی تھی عثمان کا نہیں آیا، عثمان آیا۔ میرے نبی نے فرمایا ٹھہر جاؤ۔ آپ اتھے رکے رہے، سرکار اٹھ کے بیٹھے، اچھے طریقے نہ اپنے جسم نو ڈانپیا تے بڑے اچھے طریقے نال بیٹھے تے فرمایا ہون اندر آ جاؤ۔ تے عثمان اندر آئے، گل کیتی، مسئلہ پوچھے تے چلے گئے تے اما عائشہ سرکار دے قدمہ سے آ گئی ہیں۔ اما عائشہ نے ہاتھ بن کے عرض کیتی سونیا، اما عائشہ عرض کیتی سونیا ابو بکر تے عمر آ گئے، نال مولا علی بھی آ گئے، تسی اٹھ کے بھی نہیں بیٹھے، اپنی پنڈلی دے کپڑا بھی صحیح نہیں کیتا، جی میں عثمان آ گئے، تسی اٹھ کے بیٹھ گئے سال، اپنے پنڈلی مبارک دے کپڑا بھی کر لے آئی۔ سونے میں نو سمجھ نہیں آئی، میرے کملی والے آقا نے فرمایا عائشہ میرا عثمان بڑیاں حیامہ والا ہے، میرا عثمان بڑیاں حیامہ ہوندیاں نہیں، میں محمد نے او دی حیا کی دی، میں محمد او دا حیا کی دائی۔ ابن عساکر نہیں زید بن ثابت روایت کی دائی، نبی دی بارگاہ جے فرشتہ آ گیا، عرض کی دی کملی والے اسی فرشتے بھی عثمان دا حیا کرنے آئے، تے میرے نبی نے فرمایا عائشہ اسی عثمان دا حیا میں کیوں نہ کرا، جیدہ حیا عرشاں دے فرشتے بھی کر دے، اس عثمان دا حیا کیوں نہ کرائیں، جیدہ حیا عرشاں دے فرشتے بھی کر دے نہیں۔ حضرات گرامی توجہ رکھے آدیں، او بندہ کڈا بے حیا ہے جیڑا عثمان دا حیا ہی نہیں کردہ۔ میرے نبی نے فرمایا میں دا حیا کیوں نہ کراں، جیدہ حیا عرشاں دے فرشتے بھی کر دینے، جیدہ حیا عرشاں دے فرشتے بھی کر دینے۔ ابن عساکر نے زید بن ثابت روایت کیتا تو میں حدیث پاک پڑھا سا فرشتے عرض کیتی سونیا اسی فرشتے بھی عثمان دا حیا کرنے ہیں اور کڈے کو حیا والے ہونے۔ میں حدیث پاک جو پڑھ رہا سا کہ حدیث کے اندر لکھا تو عثمان اڈی حیا والے سن، غسل خانے دے اندر اپنا پردے دا پورا انتظام ہون دے باوجود بھی اپنے کپڑے اتار دے انہوں شرم آندی سی، اتنی شرم تے حیا والے سن، اپنا جسم نصیب کدے، اپنا جسم نصیب کدے۔ حضرات گرامی اڈیوں سامان نو حیامہ ہوندیاں، انہا حضور دے نال پیار، انہا حضور دے نال پیار۔ میرے نبی دے خلیفہ سوم سناما مٹھی جی گل جے بولو سبحان اللہ، صدقے جامع توڑی ٹھنڈی جی سبحان اللہ دوں، اور ودینو ستے خیر ہوندیاں اچھا بولو یار سبحان اللہ۔ ہاتھ نہ چکا جے کتے کو بندہ ہاتھ چکے ہیں شہید ہی نہ ہو جاوے، تے زور نہ لایا جے کتے آواز باہر ہی نہ چلی جاوے، اور بی بیاں دی آواز نو پردہ ہوندہ ہے، مرد دی آواز نو کوئی پردہ نہیں ہوندہ، تے مرد بنندہ ثبوت ہو بتے اچھا بولو سبحان اللہ۔ کملی والے آقا دی بارگاہ دے بچ آیا کہ اونٹ لے کے، نبی کریم دی بارگاہ جدو اونٹ لے کے آیا نا تے نبی کریم نے اونٹ سونا لگا چنگا لگا، سرکار نے پیسے سودا طے کیتا تے فرمایا اونٹ مینوں دے جا تے کل آ کے پیسے لے جائیں، کل آ کے پیسے لے جائیں۔ حضور اندر بیٹھے، ابو بکر عمر تے عثمان تے سرکار چارے بیٹھے ہوئے، پینڈنوں آکھا کل آ کے پیسے لے جائیں، توجہ رکھے دے بڑی مٹھی جی گل۔ حضرات گرامی جدو اونٹ دا مالک اونٹ دے کے باہر نکلے آنا تے باہر اگے مولا علی سن، مولا علی نے دے باتوں پڑھیا فرمایا کدھر آیا سن، کیڑا کام سیا؟ عرض کی جی سونے اونٹ لے کے آیا ساں تے سرکار نے پسند کیتا تے فرمایا انج کر اے دے پیسے کل آ کے لے جائیں تے میں چلا تے کل آ کے پیسے لے جاواں گا۔
تو عمر فاروق فرماندے نے تم ہی چل رہی ہیں. مولا علی فرماندے نے تم ہی چل رہی ہیں. عرض کی حضور کی ہویا؟ مولا علی فرماندے نے سرکار نے پوچھ کے سونے جے کل تمہیں کوئی کام پہ آ گیا کتے چلے گئے کوئی معاملات ہو گئے جے تسی نہ مینوں ملے تو میں کدے کو پیسے لاں گا کدے کو پیسے لواں گا. پنڈو آخر گل تو تھوڑی ٹھیک ہے. پنڈ ٹریا ٹریا اندر حضور دی بات سونے جے کل تسی نہ ملے تسی کتے چلے گئے یا میں اس وقت آیا جس وقت جو تھوڑے نال ملاقات نہ ہوئی تو پیسے کدے کو لواں گا. میرے نبی نے فرمایا ابو بکر کو لے لیں. پنڈو پھر بعد عمر فاروق ابو بکر کو لے لی. مولا علی دے کول گئے. مولا علی نے فرمایا ہون کی آکھیا سرکار نے؟ جے سرکار نے آکھیا جے میں نہ ملیا تے ابو بکر کو لے لیں. مولا علی فرماندے نے آپ سرکار نو جا کے عرض کر سونے تسی بھی نہ ہوئے تے ابو بکر جے تواڈے نال ٹر گئے تے میں پیسے کدے کول لواں گا. پنڈو کہندا گل تے تواڈی ٹھیک ہے. اندر آیا سونے جے تسی بھی نہ ہوئے ابو بکر بھی تھوڑے نال چلے گئے تے میں کدے کو پیسے لاں گا. فرمایا جے میں بھی نہ ہویا ابو بکر بھی نہ ہویا تے عمر کو لے لیں. پنڈ پھر بار اپنے فرمایا ہون جی سرکار نے فرمایا میں نہ ہویا ابو بکر کو لے لیں ابو بکر نہ ہوئے عمر کو لے لیں. مولا علی فرماندے نے جا کے پوچھ کے جی عمر فاروق بھی نہ ہوئے پھر کدے کو پیسے لواں گا. پنڈو نہ کیوں جی عرض کی نبی پاک نے فرمایا جے میں نہ ہویا تو عثمان کو لے لیں. پنڈو پوچھ کے بعد مولا علی نے بادو پھڑیا فرمایا دس کی سرکار نے فرمایا کہ جے سرکار نے فرمایا میں نہ ہویا ابو بکر کو لے لیں ابو بکر نہ عمر کو لے لیں عمر نہ عثمان کو لے لیں. مولا علی فرماندے نے یار تم ہی چل رہی ہیں تم ہی چل رہی ہیں. اور دیکھنا چاہتے سن کہ سرکار میرے بارے کنن میں نمبر جو فرماندے نے توجہ رکھے آجے. مولا علی فرماندے نے جا کے نبی پاک نو پوچھ گیا عرض کر سونے کہ تسی نہ آئے ہوئے ابو بکر بھی نہ آئے عمر بھی نہ آئے عثمان بھی نہ آئے پھر کدے کو لے پیسے لواں گا. نبی کریم نے فرمایا پینڈوا جے میں نہ آیا عمر کو ابو بکر کو لے لیں ابو بکر نو عمر فاروق کو لے لیں عمر فاروق نہ عثمان کو لے لیں. پینڈو یرد کی دی سونے جے تین یار بھی نہ آئے تسی بھی نہ آئے میرے پیسے دے مر جان گے میں کدے کو لو پیسے لواں گا. تے نبی کریم نے مسکرا کے فرمایا جے میں بھی نہ آیا ابو بکر بھی نہ آیا عمر بھی نہ آیا عثمان بھی نہ آیا فرمایا پھر او دے کو لے لئی جیڑا بار کھلو کے تینوں بار بار اندر بھیجی جاندہ. فرمایا او دے کو لے لیں جڑا بار کھلو کے تینوں بار بار اندر بھیجی جاندہ ہے بار بار اندر بھیجی جاندہ ہے. لوگ توجہ رکھے آجے اور سمانے گا نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو اپنی جان دے نظرانے دینوں تیار. غزوہ تبوک دا بیلا آگیا میرے نبی نے فرمایا انج صحابہ دا جمع غفیر لگا سارے صحابہ میرے نبی دے ارد گرد. میرے نبی نے فرمایا صحابہ انہاں مہاجران باسے اپنی اپنی مدد فرماؤ. جنگ دا جانا ہے کہ ساری اپنی توفیق دے مطابق مدد فرماؤ. پتہ چلیا کہ دین واسطے پیسے کٹھے کرنے والا سوال کردہ جیڑا بندہ دین دے معاملہ چھے او بندہ آپے نہیں کھڑا کردہ پیسے نہیں مانگتا او اپنے واسطے او یاد رکھو او بندہ سرکار دی سنت ادا پیا کردہ ہے جیڑا دین واسطے کسے کو سوال کردہ ہے. سارے صحابہ عرض کی دی سونیاں ایک دو تین اپنی اپنی توفیق دے مطابق کسے نے کھجورا. عمر فاروق بھی دوڑ دے کر گئے ابو بکر بھی گئے دو میار دوڑ دے گئے تے اب عمر فاروق دا خیال ہے کہ ہر والی ابو بکر بادی لے جاندہ ہے آج انج دا کام کرنا ہے آج میں جیت جانا ہے. کیونکہ فرمایا گیا فاستبقوا الخیرات نیکیاں چھ ایک دوجے کرو سبقت لو. حسد اور چیز ہے نیکی کر کے مقام لینا اور چیز ہے. عمر فاروق بڑا مال بڑی دولت ابو بکر صدیق کو تھوڑا جنہ مال تھوڑی دولت. ادھر عمر فاروق بھی اپنا ادھا گھر دا سامان لے آئے تے ابو بکر سارا ہی گھر دا لے آئے اور آسان کرا انہاں دے سارے گھر دا مال اکٹھا کریے ابو بکر دے ادھے عمر فاروق دے ادھے گھر دے مال دا نال بھی کاٹے. اتنا کام مال ہے. اپنی قمید بھی اتار لئی
अपने घर में कोई सूई तक नहीं छोड़ी, सारिया चीज़ां पकड़ियां, बुसकी बनाई ते हुजूर दी बारगाह टुरे टुरे अबू बकर नबी दी बारगाह दे विच आ गए। आके अर्ज की सोने घर दा सारा ही माल लैके आया, कबूल फरमा लवा। उमर फारूक भी आ गई, घर दा अद्धा माल लैके आ गए। मेरे नबी ने फरमाया उमर दस तुसी किन्ना माल लैके आए हो? उमर फारूक ने अर्ज की सोने मैं घर दा अद्धा माल लैके आया। अबू बकर दी वारी आ गई, मेरे नबी ने फरमाया अबू बकर दस किन्ना माल लेके आए हो? अर्ज की सोने मैं घर दा सारा ही माल ले आया, घर दा सारा ही माल ले आया। मेरे नबी ने फरमाया अबू बकर घर विच की छड़ के आया है? घर विच की छड़ के आया है? अबू बकर ने अर्ज की सोने घर विच अल्लाह ते ओहदा रसूल छड़ आया। घर विच अर्ज की सोने घर में अल्लाह तो रसूल छड़ आया। मेरे नबी ने फरमाया अज भी उमर फारूक अबू बकर बादी लै गए, अज भी अबू बकर बादी लै गए आई। मेरे नबी ने फरमाया उठो सहाबा, उस जमाने का नहीं खड़े हो गए। सोने 100 ऊंट बमा सामान बैठ के सरकार ने फरमाया जी बैठ जाओ। फिर फरमाया सहाबा उठो, उस जमाने का नहीं फिर खड़े हो गए। सोने 200 ऊंट बमा सामान, ये तुम सारे समझदार हो। अज किसी ने एक ऊंट लेना अलग पता चल जाता, तो समान दे लदे हुए 200 ऊंट देना। मेरे नबी ने फरमाया होर भाई, उस जमाने का नहीं फिर खड़े हो गए। सोने 300 ऊंट बमा सामान, उस जमाने गनी ने अर्ज की कमली वालिया मैं 300 ऊंट बमा सामान देवांगा। मैं किताब दे अंदर पढ़े आए उस समान ने अर्ज की कमली वालिया इत्थे ही रुक जाओ, मैं हुणे आना वा। दौड़ते दौड़ते घर गए नहीं, 1000 दिनार लेके आ गई। अदा हजूर दी बारगाह च अर्ज की सोने इन्हां कबूल फरमा लवो। मेरे कमली वाले कौन अपनी जोली विच दिनार शर्फियां जो भी सी वालिया ते नाले मिंबर तो थले उतरदे आ रही, नाले एक हाथ तो पकड़ के दूजे दे गिरा रही, फिर पकड़ के पहले वाल गिरा रही। इंज दिनार करदे करदे आ रही। फरमाया सहाबा उस्मान ने इन्नी मदद की अज तो बाद जेड़ा भी काम करेगा वो काम इन्हों नुकसान नहीं पहुंचावे। बोलो सुभान अल्लाह। जेड़ा भी काम करेगा अज तो बाद नुकसान नहीं होगा। उस जमाने कनी लांदियां चक्का ही नहीं, खुले दिल हजूर की बारगाह च लगाया, खुले दिल हजूर की बारगाह च लाया। मदीना तैयबा है ना, तो मदीने में पानी की किल्लत, इको ही मिठे पानी का खूह, तो यहूदी का। सहाबा पीन जाने पैसे मंगे। मेरे नबी ने फरमाया सहाबा तुहाडे विचों किहड़ा है जिहड़ा मदीने के अंदर पानी का बंदोबस्त फरमाए? पानी का बंदोबस्त फरमाना ओदा काम है, कल क़यामत वाले दिन हौज़े कौसर दा चश्मा देना साडा काम है। उन्होंने चश्मे असी अता फरमावांगे। उस जमाने गनी ने अर्ज की सोहणिया मैं पानी का बंदोबस्त करके आना। लो भी मिठे जी गल तवज्जो रखो। समाने गनी गए 35,000 दिनार दे यहूदी नाल गल तय हो गई, अद्धा कुआं साडा ते अद्धा तेरा, एक दिन पानी तू इस्तेमाल करेंगा एक दिन असी। उस जमाने गनी ने खरीद के ऐलान किया मदीने वाले हो जिस दिन मेरी वारी होगी जिन्ना दिल करदा फ्री पानी लै जाओ खूह दे विच। लोगों ने आना जिन्ना चाहिए वह भी लैना, अगले दिन का भी स्टाक करके रख लेना। अगला दिन आना तो यहूदी को जाना ही कोई ना, यहूदी बह बह के थक जाना। जो इन सिलसिला चलिया ना तो यहूदी टुरिया टुरिया उस्मान दे कोल जाके कहंदा उस्मान
यार जिदन तेरी वारी होंदी लोकी चोखा पानी लै जाते हैं, जिदन मेरी वारी होंदी आंदा ही कोई नहीं। इंज कर 35,000 होर दे, जेड़ा अद्धा वो भी तू लै लै, जेड़ा अद्धा वो भी तू लै लै। उस्मान ने अद्धा वो भी खरीदया, मदीना तैयबा आ गए। जेड़े वाले मदीना तैयबा उस्मान गनी आ गए, कमली वाले आका हिजरत करके आ गई। मस्जिद नबवी बनाने दा वेला आ गया। मेरे नबी ने फरमाया सहाबा मस्जिद की जगह लेनी है, सहाबा मस्जिद वास्ते जगह लेनी है। सारे सहाबा ने तामन कर लगे। उस्मान ने अर्ज की दी सोने अगर कबूल फरमाओ तो जगह मैं लेके देना। मेरे नबी ने फरमाया ले ले। मदीना तैयबा दे अंदर जड़ी अज मस्जिद की जगह है, मेरे नबी ने सारिया जगह दे विचों उस जगह नूं पसंद फरमाया। मेरे नबी ने जगह ने पसंद किया तो वह जगह सी 2 यतीम बच्चियां दी। बच्चियां आके अर्ज की जी सोने साढ़े नो तुसी रख लो। मेरे नबी ने फरमाया नहीं, मैं गरीबां दा जुल्म नहीं करना आया, गरीबां दा सहारा बन के आया, गरीबां दा सहारा बन के आया। फरमाया नहीं पैसे लवांगे। उस्मान गंज ने बुलाया, फरमाया जाओ उस्मान तुम ताजर तिजारत करते हो तो जाओ ना जाके माल खरीदो। मेरे नबी ने फरमाया उस्मान किथे? उस्मान गनी ने बुलाया गया। उस्मान गनी ने मेरे नबी ने फरमाया उस्मान जा जाके जमीन वेख आओ, जा जाके माल वेख आओ। उस्मान ने अर्ज की सोने जिवें तुसी फरमाओगे अज उंजी कर देना है, अज माल नहीं वेखना। अर्ज की सोने उस्मान अज ताजर नहीं, अज आशिक बन के आया। अज ताजर नहीं आशिक बन के आया। उस्मान ने अर्ज की सोने इश्क दा दसूर है, इश्क विच माल नहीं वेखिया जांदा, यार दा जमाल वेखिया जांदा। इश्क दा दस्तूर है, इश्क दे विच माल नहीं वेखिया जांदा, यार दा जमाल वेखिया जांदा। असीं यार दा जमाल वेखने आ। जगह खरीदी वो भी वक्त आ गया। उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तवज्जो रखे आजे बस जल्दी जल्दी नाल मैनूं वक्त का भी एहसास है, सारे मामला लैके डरने। एक बारी मुहब्बत ना बोलो सुभान अल्लाह। नहीं बस जिन्ना मैं टेल लाया तुसीं उन्नी तो सुभान अल्लाह नहीं बोले। उच्चा बोलो मोतियां वाली सरकार। मैं दुआ करना या अल्लाह जिहड़ा उच्चा बोले उन्होंने मस्जिद नबवी दी ज़ियारत नसीब फरमा। तवज्जो रखे आजे उस्मान गनी सखावत अलमदार, सखावत ताजदार, तिजारत सखावत कमाल। उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी पाक की बारगाह चर्द की सोने करम फरमाओ ना ते गुलामां दे वेड़े आओ ना, गुलाम दे वेड़े आओ ना। नाले कहंदे ने याद तेरी दा मैं दीवा बालिया, याद तेरी दा मैं दीवा बालिया। हुण आवी जा वल्लैल जुल्फा, कदे कदे रात नूं खलियां बह के तन्हाई विच बह के अखां बंद करके मदीना तैयबा दा तसव्वुर करके अखां नूं गुंबद खदरा बद लैके ते हाथ बन के अर्ज करया करो आवी जा वल्लैल जुल्फा। जिदा दिल करदा हजूर आ जान मैं सारे दावत नहीं देता, ओनू दावत देना जेड़ा हजूर दी इश्क दा दीवा बाल के बैठा है ते मिल के आखे आवी जा वल्लैल जुल्फा, आवी जा आवी जा वल्लैल जुल्फा। सोने मनने गुनाहगारा
سونے مننے سیاکارا سونے مننے ابو بکر والا صدق کوئی نہیں عمر والا عدل دے انصاف کوئی نہیں سونے عثمان والی حیا نہیں علی والی شجاعت نہیں بلال ورگا عشق کوئی نہیں سونے اویس والی اڈیک کوئی نہیں جامی والی ٹھور کوئی نہیں لیکن سونیا تیری غلامی تے ناز کر دیا کہنے آوی جا واللیل زلفان آوی جا عثمان غنی نبی دی بارگاہ دے بچے آگئی آکے عرض کی دی کملی والے آج کرم فرما دیو آج غلام دے ویڑے آ جاؤ کملی والے آقا دے دعوت قبول فرما لئی فرمایا عثمان میں سارے صحابہ نال لے کے آنا نبی کریم بھی آ رہی صحابہ بھی آ رہی عثمان نبی دے پیچھے پیچھے آ رہی نبی کریم قدم رکھے قدم چک دے نہیں پھر قدم رکھے قدم چک دے نہیں عثمان پیچھے پیچھے 1 2 3 4 حضور دے قدم بارک گن دے آ رہے میرے نبی نے فرمایا عثمان انج کیوں پہ گر دے گندی کیوں پہ گن دے عرض کی دی کملی والی میرا خیال ہے تُسے میرے بیڑ جدو دعوت آ جاؤ گے سونے جن قدم چل کے میرے گھر آ گئے ہر ایک قدم دے بدلے ایک ایک غلام آزاد کر دے ایک باری محبت نہ بولو سبحان اللہ حضرت عثمان غنی مدینہ طیبہ چ قحط پہ گیا بہت زیادہ قحط پہ گیا بڑے پریشان سونے جو اونٹ لدے لدائے مال دے آئے بڑے کمال دے تاجران خبر ملی توجہ رکھے آج تاجر آئے تاجران نے آ کے آکھیا عثمان اے تیرے اونٹ بڑے سونے نے بڑا سونا مال ہے تو انج کر سانو دے دے آپ فرمایا کی منافع دو گے ایک کہندا ہے اگر 10 جی تیری خرید ہے تو 12 تینوں دواں گے اپنے فرمایا نہیں منو اس تو بھی بہتا منافع مل رہا ہے دوجا کہندا ہے جے 10 ہی خرید 14 دواں گے آخری گل اے ہوئی کہ 15 دواں گے عثمان غنی کہندے نے منو اس تو بھی بہتا منافع مل رہا ہے وہ کہندے نے کیڑا ڈب زیادہ منافع دین والا اس سے زیادہ کوئی منافع دے ہی نہیں سکتا عثمان غنی فرماتے ہیں مدینہ دے وچ قحط آ گیا ہے میرے رب نے فرمایا ایک توں دے تے 10 گنا تینوں میں دواں گا فرمایا میں اللہ دی راہ دے اندر اپنے اونٹ خرچ کیتے میرا رب ایک دے بدلے 10 گنا دیندا ہے میں دی راہ خرچ کیتے نے اللہ نے جدو اس گل ول ویکھی نا عثمان دیاں سخاوتاں ویکھیاں اللہ نے سخاوت کرن والیاں واسطے پھر اللہ نے قرآن دی ایک آیت نازل فرمائی پڑھیے قرآن جا بولو سبحان اللہ تھکے تے نہیں نا بھائی اللہ دی قسم ہے میں جنی تکابر سی گل سنا کے میں بڑا سکون آیا تو آڈا میں پتا کوئی نہیں اچھا بولو سبحان اللہ اللہ نے فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل اللہ نے فرمایا مثال نہ لوکاں دیے جڑے اللہ دی راہ چ کمال خرچ کر دینے یا اللہ کی ہوندا ہے اللہ نے فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ واللہ لیضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم اب منجی لگی ہے نا بار اللہ نے فرمایا جدو میری راہ چکے ایک مال خرچ کر دینا ان میں انج بڑھا کے دینا جدو ایک سٹا لان دینا تسی سارے ذمہ دار ہو ایک دے ہوتے 7 سٹے لگ دینا اللہ فرمایا ایک دے 7 سٹے لگ دینا 700 بنا کے دینا انجی اللہ نے فرمایا جدو تو ایک خرچ کرنا
تینوں میں انج 7 گنا 700 کر کے تینوں ثواب عطا فرمانا انج بڑھا کے دینا لو بھئی آخری شعر چلیے میاں محمد بخش دے مزار تے بولو سبحان اللہ ودی نو ستے کہہ رہا ہوں اچھا بولو سبحان اللہ کہنا انہوں پہندہ جنہوں پتہ ہونا بے تسی میرے مزاج تو واقف ہو میں تواڈے مزاج تو واقف ہوں اچھا بولو سبحان اللہ میاں صاحب رحمت اللہ علیہ قلم اٹھائی دے آپ فرمان دینے مالا والے مالا والے اے سخی نہان دے تے سخیاں مال نہان دے ایتھے آتے تو بھی جہانی اے سخی کنگال نہان دے ایتھے ہوتے دو میں جہانی سخی کنگال نہیں ہوندے عثمان نے گنی بڑی سخاوتاں کیتیاں 40 دن آپ تے پانی رہا مدینہ دے اندر بلوئی آگے انہاں لوکاں نے آکے آپ نے شہید کیتا آپ قرآن دی تلاوت بے کر دے سن آپ دے خون دا قطرہ نکل کے قرآن دی اس آیت ہوتے پیا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْبَصِيرُ اس آیت ہوتے پیا واہ عثمان تے کو صدقے جامع کسی دی شہادت دی گواہی جنگ بدر جنگ احد یہ ساریاں جگہ دین گیاں عثمان تیری شہادت دی گواہی رب دا قرآن دے گا